अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। सर्दी बहुत है लेकिन बर्दाश्त करनी पड़ेगी, बग़ैर बिजली के बग़ैर गैस के करनी पड़ेगी। और आज काफ़ी अरसे के बाद मुस्लिम लीग नून की तरफ से मरीम नवाज़ की आवाज़ जो है ना वो सुनाई दी है थोड़ी सी, और उन्होंने सियासी मुलाकात की है। आवाज़ से मुराद है सियासी मुलाकात। आपको पता है कि राना सनाउल्लाह साहब बाहर आ गए हैं और उन्होंने आज पहली मुलाकात जो है काफ़ी अरसे के बाद मरीम नवाज साहबा से की है। और आते ही उन्होंने बाद में मुलाकात के बाद प्रेस टॉक की है और मीडिया को बताया है कि जो ये मौजूदा साल है ये इलेक्शन का साल है और इसमें मिड टर्म इलेक्शन होंगे। एक तो ये राना सनाउल्लाह ने कहा है। दूसरा उन्होंने कहा है कि जो परवेज़ मुशर्रफ साहब को सज़ाए मौत हुई है वो कहते हैं कि बिल्कुल आइन और कानून के मुताबिक हुई है, और मैं इसकी तस्दीक करता हूँ, इसको इंडोर्स करता हूँ और इसको सही मानता हूँ। ये दोस्तों बड़ी अरसे के बाद एक बात आई है। आपको पता है कि जब शहबाज शरीफ साहब से भी पूछा गया कि आप मुशर्रफ की सज़ा के बारे में क्या कहते हैं, तो उन्होंने कहा था जी कि अभी मैंने फ़ैसला नहीं पढ़ा। तो हम सब लोग जो है ना वो तनकीद कर रहे थे कि इतना बंदे को बुज़दिल नहीं होना चाहिए। आप कहें कि जी कानून को आइन के मुताबिक सज़ा हुई है, जैसे आज राना सनाउल्लाह ने कहा है। ये समझो मुस्लिम लीग नून का परवेज़ मुशर्रफ की जो सज़ा पे पहला बयान आया है और वो मरीम से मुलाकात के बाद आया है। तो ये एक तो ख़बर आपको ये पहुंचानी थी कि इस तरह की ये अपडेट हुई है थोड़ी सी। दूसरे दोस्तों को इमरान खान ने कहा था कि ये हमारा 19 जो मुश्किलात का साल है और 20 जो है वो इंशाल्लाह खुशहाली का साल होगा। तो 20 के साल के आते ही आज पेट्रोल महंगा हुआ है और उसके बाद बिजली ₹1.56 का आज नोटिफिकेशन अभी बता रहे थे जारी कर दिया है, और के इलेक्टर को तकरीबन ₹5 फ़ी यूनिट बिजली महंगी हो गई है। तो ये खुशहाली का साल इसको आप कहते हैं? ये तो नहीं है ना कि मईशत टेक ऑफ करेगी। और कल मैं हैरान हो रहा था कि फिरदौस आशिक अवान साहबा बार बार कह रही थी कि हमने बेघरों को वो शेल्टर होम दिए हैं, वो जो टेंट लगाए हैं उन्होंने। तो आज इमरान खान ने जनाब उसका दौरा किया। ये तो इसको बहुत बड़ा कारनामा बना रहे हैं, बजाय ये कि कोई मुल्की लेवल पे बड़ा प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट, बड़ी बात होती। वो तो ये जो इन्होंने भिखारियों को कमरे ये शेल्टर दिए हैं, एक रज़ाई दी है और एक वो लोहे का बना के ऐसे ऐसे करके उन्होंने बनाए हैं, उसमें एक जगह दी है, और उसको ये बहुत बड़ी बात बना रहे हैं कि जनाब ये बहुत बड़ा कारनामा हो गया, हमसे संभाला नहीं जा रहा। तो ये हुआ है दोस्तों। और आज काबीना की इमरान खान ने अचानक ही हंगामी मीटिंग बुलाई है और उसमें उन्होंने जो कमर जवेद बाजवा के हवाले से एक्सटेंशन थी उसके ऊपर उन्होंने तय किया है कि चारों आर्मी चीफ को, नेवी को और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, आर्मी को और फ़िज़ाइया को, इन सब को इनकी उम्र थी 60 साल में, ये रिटायरमेंट ले रहे थे 60 साल में। अब इनका जो कानून आर्मी एक्ट में वो बना रहे हैं कि जी 4 साल में इनके बढ़ाए जाएं, 60 से 64 किया जाए, ये पक्का कानून हो जाएगा। हर आर्मी चीफ, हर फ़िज़ाइया का चीफ, हर बैरिया का चीफ जो है वो 4 साल मज़ीद एक्सटेंशन लेके उन 64 साल की उम्र में रिटायर होगा। और फिर 3 साल और इमरान के पास ये वज़ीर आज़म के पास होंगे कि वो एक्सटेंशन भी कर सकते हैं। तो यानी कि ये 4 और 3 7 साल मज़ीद इनके बढ़ गए। जिसकी भी ये हुकूमत चाहेगी 7 साल इसके बढ़ा सकते हैं। पहले 3 साल का झगड़ा था, अब 7 साल का हो गया। तो इसके ऊपर उन्होंने काबीना में ये मंजूरी दे दी है। तो अब ये बिल जाएगा पार्लियामेंट में, कौमी असम्बली में और सेनेट में। आप देखें वहाँ पे अपोजिशन क्या करती हैं। इस मसले में तो मेरे ख्याल अपोजिशन नहीं बोलेगी, ना नून लीग तो बोलने की पोजीशन में नहीं है, पीपल्स पार्टी भी नहीं बोलेगी और सारा कुछ होएगी। और आज दोस्तों मैं जो वीडियो बनाने का मेरा एक और मकसद है ना वो ये है कि इमरान खान पर जब भी बुरा वक्त आता है
جب بھی سیاسی طور پہ اس کو کوئی کمزوری آتی ہے تو وہ جہانگیر ترین کو سامنے لے آتا ہے۔ ویسے تو جہانگیر ترین کو سپریم کورٹ نے نااہل کیا ہوا ہے، تو نااہل آدمی کی جو ہے نہ وہ کہیں پارٹی اجلاس میں بلا سکتا ہے، نہ پارٹی کو عہدہ دیا جاتا ہے، جس طرح نواز شریف صاحب سے صدر کا عہدہ چھین لیا ہے کہ جی وہ نااہل ہوئے، ان سے پارٹی کا عہدہ بھی چھین لو۔ اسی طرح اس کے اوپر بھی پابندی ہے، لیکن اس لاڈلے کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے۔ جب سنجرانی کا چیئرمین سینٹ کا مسئلہ ہوا تھا تو اس کو جہانگیر ترین کو عمران خان نے آگے کیا، کیونکہ جہانگیر ترین مال لگاتا ہے اور وہ خرید و فروخت کرتا ہے، ہارس ٹریڈنگ کرتا ہے، تو عمران اس کو سامنے کر دیتا ہے، جو بڑا ریاست مدینہ کا والی ہے۔ خود وہ کہتے ہیں نا جی، وہ کہتے ہیں جی میں نے ہاتھ سے کبھی رشوت نہیں لی، بس وہ جیب ایسے کرتا ہے اس میں ڈال دو جی، ہاتھ سے نہیں لی۔ اس کی وہ قسم اٹھاتا ہے کہ ہاتھ سے میں نے رشوت نہیں لی، یہ نہ جی ادھر خود ہی ڈال دے۔ تو عمران خان خود یہ جو پیسے دینے اور دلانے والا اور ہارس ٹریڈنگ والا کام ہے، جب بھی ایسا مسئلہ آیا ہے جہانگیر ترین کو اس نے سامنے لایا ہے۔ اب پھر آج جہانگیر ترین کو سامنے کیسے لایا ہے کہ جہانگیر ترین کو اس نے ٹاسک دیا ہے کہ بلاول بھٹو نے جو 2 دن پہلے ایم کیو ایم کو دعوت دی ہے کہ آپ عمران خان کی اس حکومت کو چھوڑیں، اس ڈکٹیٹر کو چھوڑیں اور اس کی جو ہے نا اس سے اتحاد توڑیں، اور آپ کو جتنی سیٹیں وزارتیں ملی ہوئی ہیں وہ میں آپ کو سندھ میں دوں گا۔ اور بات بھی یہ ٹھیک ہے، سندھ میں ہی ان کو کام کرنے کی ضرورت ہے، ایم کیو ایم کو ادھر نہیں ہے، تو انہوں نے اس کی حامی بھری ہوئی ہے۔ تو میں نے بلاول کو یہ مشورہ دیا تھا کہ آپ ان کو تقریروں میں نہیں، یہ بات ان سے مذاکرات کے ذریعے ان سے جا کے کریں، 90 میں جا کے ملاقاتیں کریں۔ تو اب عمران خان کو جو بلوچستان کے ہیں اختر مینگل صاحب، انہوں نے جواب دے دیا ہے، ایم کیو ایم بھی جواب دینے لگی ہے، پیر پگاڑا نے بھی جواب دے دیا ہے، جس کی وجہ سے ہم نے کہا تھا کہ الٹی گنتی شروع ہے۔ لیکن اب پھر آج ابھی یہ ٹی وی پہ دکھا رہے تھے، آج جہانگیر ترین کو پھر عمران خان نے ٹاسک دیا ہے کہ جاؤ اور ہارس ٹریڈنگ کرو اور ایم کیو ایم کو مناؤ اور اختر مینگل صاحب کو مناؤ اور پیر پگاڑا صاحب کو مناؤ۔ یہ دوستو ایسی بات ہے کہ میں نے ہاتھ سے رشوت نہیں لی، بس وہ جیب میں ایسے جی جیب میں ڈال دیتے تھے کہ میری جیب میں ڈال دو۔ تو عمران خان کو جو ہے نا یہ بہت بری بات ہے جو اپنی زبان سے کرپشن کی رٹ لگاتا ہے، اپنی زبان سے مدینہ کی ریاست کی باتیں کرتا ہے، اور جب بھی اس کے پاس ایسا وقت آیا جہانگیر ترین کو کیوں سامنے لایا؟ کیونکہ جہانگیر ترین کو اس نے ابھی اسی سے پچھلے سال ہی 72 ارب روپے کا منافع پر پہنچایا جب چینی مہنگی ہوئی ہے۔ تو دوستو یہ اس حکومت سے کوئی خیر کی توقع نہیں ہے۔ خیر کی توقع آپ کو اگر کہیں سے ملے گی نا تو وہ زیادہ امکان ہے اپوزیشن کی طرف سے، اور اپوزیشن سے بھی پھر نون لیگ کی طرف سے۔ لیکن نون لیگ جو اس وقت جو ہے نا وہ شہباز شریف کی گرفت میں ہے، اور مریم نواز صاحبہ کو کھلا ہاتھ نہیں دیا جا رہا جس سے وہ اس عمران خان کا تختہ الٹے۔ حالانکہ اگر مریم نواز صاحبہ کھلے عام میدان میں آ جائیں، اور ان کو آنا چاہیے، تو یہ حکومت جو ہے نا اسی جنوری میں ہی ختم ہو سکتی ہے اور الٹی گنتی صحیح ہو سکتی ہے۔ لیکن بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی۔ بہرحال عمران خان نے یہ جو جہانگیر ترین کی ڈیوٹی لگائی ہے یہ قابل مذمت ہے، اور ان کو شرم آنی چاہیے، ان کو احساس ہونا چاہیے کہ وہ کون سی گیم کھیل رہے ہیں، اور عمران خان جہانگیر ترین کی ڈیوٹی کیوں لگا رہے ہیں۔ پھر لگتا ہے کہ چینی مہنگی ہونے والی ہے۔ خدا حافظ۔